बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अफजल बाजवा आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज ताज़ा तरीन के साथ साथ हम 2-3 इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे। उनमें से गंदम का इशू है, और ये जो साइफ़र केस का आपने गुज़श्ता रोज़ सुना कि उसमें से शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब बरी हो गए, उस पर एक आप पे सवाल खड़ा करेंगे। और उसके अलावा हम बात करेंगे कि आज जो सस्ती शोहरत जो है वो किस कदर महंगी होती है। जी, सबसे पहले चलते हैं ताज़ा तरीन की तरफ। तो ताज़ा तरीन ये है कि वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ जो हैं वो चाइना पहुँच गए हैं, और चाइना के शहर शेंज़न में जब वो लैंड किए तो वहाँ पे उनका इस्तकबाल किया। जिनमें उनका इस्तकबाल जिन्होंने किया उनमें शामिल थे पाकिस्तान के जो चाइना में सफ़ीर हैं, और जो चाइना के पाकिस्तान में सफ़ीर हैं, और उसके अलावा चाइना के जो अहम अहलकार हैं उन्होंने उनका इस्तकबाल किया। वो चाइना में बिज़नेस फोरम से कल ख़िताब करेंगे। उसके अलावा जो वहाँ का बहुत बड़ा एक ऑर्गेनाइजेशन है, हुवावे टेलीकॉम कंपनी है, उसका हेडक्वार्टर विज़िट करेंगे। और उसके बाद वो बीजिंग जाएंगे, वहाँ पे चाइना की लीडरशिप से उनकी मुलाकात होगी, और वापसी पे वो शियान सिटी जाएंगे जहाँ पे ग्रीन टेक्नोलॉजी और मॉडल फार्म्स का दौरा करेंगे। आगे चलते हैं तो हम देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में आज बहस थी, हेयरिंग चल रही थी। जो मखसूस नशिस्तों का केस है जो पीटीआई ने दरख्वास्त दे रखी है, और पीटीआई के जो चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर साहब, वो ये कहते हैं कि हमने इलेक्शन सीटें जीती हैं तो मखसूस नशिस्तें भी हमारी होनी चाहिए। और जो इलेक्शन का जो मामला था, इलेक्शन कमीशन के कहने पे हम इंट्रा पार्टी इलेक्शन 3 दफ़ा करवा चुके हैं। ये हेयरिंग चल रही थी तो उसके दौरान बड़ा दिलचस्प जो है वो मुकालमा हुआ जस्टिस फ़ायज़ ईसा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, और जस्टिस अतर मिनल्ला के दरमियान। अतर मिनल्ला जस्टिस जो हैं उनका ये कहना था कि पीटीआई मुसलसल लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने की शिकायत कर रही है, जिस पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस फ़ायज़ ईसा ये कहते हैं कि इस वक्त हमारे सामने जो केस है वो लेवल प्लेइंग फील्ड का इशू नहीं है। जिस पे अतर मिनल्ला का ये कहना था कि इस वक्त भी हमारे पास जो केस हम सुन रहे हैं उसमें सबसे बड़ा स्टेक होल्डर वोटर है, और वोटर का हक बुनियादी हक है। अब आगे बढ़ते हैं अगर, तो हम देखते हैं कि जो गंदम का इशू है वो मीडिया से भी गायब हो चुका है, और मीडिया के लोग जो हैं, इवन सोशल मीडिया के लोग जो हैं, वो इश्यूज़ के साथ आगे बढ़ गए हैं। लेकिन किसान जो हैं पूरे पंजाब के अंदर वो अभी तक अपनी बम्पर क्रॉप को लेके बेयारो मददगार बैठे हुए हैं। उनका ये कहना है कि देखने में यह है कि 100 बैग से लेके 2000 बैग्स तक जिन लोगों के पास हैं, ये दरमियाने किसान इस तरह के इनकी इस कदर प्रोड्यूस होती है, तो वो सिफारिशें ढूंढते फिर रहे हैं, इस्लामाबाद के चक्कर लगा रहे हैं कि यहाँ से पास्को के अंदर कोई ना कोई सिफारिश हो जाए। इसी सिलसिले में जब हमने एक दोस्त के लिए, पास्को में जो दोस्त हैं, उनको फ़ोन किया तो उन्होंने कहा भाई यहाँ पे सरकारी जो सिफारिशें हैं उनकी लाइनें लगी हुई हैं। तो जब हुकूमत ने हमें इजाज़त ही नहीं दी, अब देखें कि पास्को अदारे का नाम क्या है। उसका नाम है पाकिस्तान एग्रीकल्चर स्टोरेज सर्विसेज। उसका मकसद ही बनाए जाने का 1973 में ये था कि वो एक तो सपोर्ट प्राइस देगी जब गंदम क्या बीज लगा रहे होंगे किसान, ताकि बेहतर से बेहतर कल्टीवेशन, मैक्सिमम एरिया पे कल्टीवेशन गंदम लगाई जा सके। उसके बाद जब गंदम की क्रॉप आ जाएगी तो उसमें से उसको जो मुल्क की ज़रूरियात हैं पूरे साल की, वो लेके स्टोर करेगी। इसके नाम में स्टोरेज इसीलिए है कि ये मॉडर्न स्टोरेज बनाएगी। लेकिन यहाँ पे कोई इदारा ये पूछने वाला नहीं है कि 1973 से लेके आज तक ये जो पास्को है इसने कितनी स्टोरेज फैसिलिटीज़ बनाई हैं। और अब इस साल ये हो गया है कि जी हमने गंदम इंपोर्ट चूँकि कर ली थी पिछले साल, और स्टॉक का ख़दशा था कि वो इस्तेमाल हो जाएगा, लेकिन वो नहीं हुआ। अगर ये सवाल आप उठाते हैं तो इस पे साथ साथ ये बात आती है कि वो तो आपने प्राइवेट सेक्टर को इजाज़त दी थी जो 3 मिलियन टन मंगवाने की, हुकूमत के जो स्टोरेज हैं, पास्को के स्टोरेज हैं, वो कहाँ चले गए। तो इस सूरत हाल में आपने बयानात दे के
اور چند خبریں لگوا کے آپ آگے چل پڑے ہیں، لیکن کسان اپنی گندم لے کے آج بھی وہیں بیٹھے ہیں، اپنے اپنے گھروں میں انہوں نے بیڈ رومز خالی کر کے وہاں پہ جو ہے وہ گندم سٹور کی ہوئی ہے، لیکن وہ پراپر سٹوریج نہیں ہے، وہاں پہ اس کو کیڑے کا خطرہ ہے، وہاں پہ اس کو نمی کا خطرہ ہے، اور کسان یہ کہہ رہے ہیں کہ 1 مہینہ زیادہ سے زیادہ 1.5 مہینہ رہ گیا ہے برسات کا سیزن شروع ہونے میں، اور اگر برسات کا سیزن شروع ہونے سے پہلے انہوں نے گندم یا پراپر سٹور نہ کی یا ان سے کسی نے خریدی نہ، تو ان کا نقصان ہو جائے گا۔ اور اگر اس صورتحال میں بھی اگر گندم ان کے پاس ہے تو بھی وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ اس کو جب تک کوئی لے گا نہیں تو ہم نے ادھار اٹھا کے جو اس کی ان پٹ لگائی ہوئی ہے، بیج اور کھادوں کے اوپر جو خرچہ کیا ہوا ہے، وہ ادھار ہم کیسے چکائیں گے؟ تو اب یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ اس سے آگے چلتے ہیں تو ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ سستی شہرت کس قدر مہنگی ہوتی ہے۔ سستی شہرت سے مراد یہ ہے کہ یہ جو ایک ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ آپ کوئی ہاسپٹل بناتے ہیں، اس کے اوپر اپنا نام لگاتے ہیں، آپ کوئی بھی اس طرح کا پبلک ویلفیئر کا کہ جو کہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہوتی ہے، آپ وہ کر کے عوام کے اوپر احسان کرتے ہیں، اور اس احسان کے اوپر بھی بہت سارا خرچہ کرتے ہیں۔ وہ جو زبانی کلامی جسے جمع خرچ کہا جاتا ہے، اس کے اوپر کروڑوں روپے خرچ ہو چکے ہیں۔ اس کے متعلق آپ کو ایک جو اتھینٹک خبر بتاتے ہیں کہ جو ریسنٹلی وزیر اعلیٰ پنجاب نے کلینک آن ویلز کا پروجیکٹ شروع کیا، تو ایک ہمارے اندر کے بندے نے خبر یہ دی ہے کہ ہمارے پاس چڑیا تو نہیں ہے جو خبریں لاتی ہے، لیکن ہر جرنلسٹ کے پاس سورسز ہوتے ہیں جو اس کو خبریں بتاتے ہیں۔ تو ہمارے سورسز کا یہ کہنا ہے کہ UNFPA جو پاپولیشن کی سب سے بڑی انٹرنیشنل NGO ہے پاکستان میں، وہاں سے لے کے ڈاؤن دا لائن جو چھوٹی سے چھوٹی NGO ہے، ان کو بھی حصہ بقدر جثہ اس پروجیکٹ میں ڈالنے کے لیے کہا گیا زبردستی۔ اگر وہ نہ دیتے تو ان کے لیے مشکلات کھڑی ہو جاتی، پنجاب میں کام کرنا ان کے لیے مشکل ہو جاتا۔ اور پورے پروجیکٹ کی ڈیٹیل تو بعد میں آئے گی، وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن ابھی تک ہمارے پاس جو ڈیٹیل آئی ہے وہ یہ ہے کہ جو لانچنگ کا جو ان کا ایونٹ ہوا تھا، جس کے اوپر بعد میں ہماری اعلیٰ عدلیہ نے بھی نوٹس لیا اور یہ اسٹینڈنگ آرڈر جاری کیا کہ جتنے بھی سرکاری اہلکار پروجیکٹس انوگریٹ کرتے ہیں اس کے اوپر ان کا اپنا نام وہ نہیں لگوا سکتے، سرکاری خرچے سے ذاتی پبلسٹی نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے انہوں نے جو ہے وہ پبلک فنڈ سے جو گورنمنٹ آف پنجاب کا فنڈ تھا اس سے خرچ نہیں کیا، یہ ہم مانتے ہیں، لیکن کروڑوں روپے خرچ کر کے محض اپنی پبلسٹی اور اپنی واہ واہ کروانے کے لیے آپ نے کر دیے۔ کیا ہی اچھا ہوتا کہ یہ کروڑوں روپے جو آپ نے خرچ کیے ہیں، یہ جو ایگزسٹنگ ہاسپٹل ہیں ان کو اپ گریڈ کرتے، آپ ان کے اوپر آپ انہی NGO سے آپ پیسے لیتے، لیکن آپ جو جن ہاسپٹلز میں دور دراز کے علاقے میں BHUs کے اندر دوائیاں نہیں ہیں، وہاں دوائیاں پہنچا دیتے۔ اب آگے چلتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سائفر کا ایک بہت 2-2.5 سال یہاں پہ ڈرامہ چلتا رہا، اور ایک عدالت سے دوسری عدالت، دوسری سے تیسری میں یہ کیس چلتا رہا، اور یہ ہمیں بتایا یہ گیا کہ بہت بڑی غداری ہو گئی ہے اور آرٹیکل 6 بھی لگ سکتا ہے عمران خان صاحب کے خلاف، لیکن اینڈ آف دی ڈے پتہ کیا چلا کہ ہائی کورٹ نے بری کر دیا عمران خان صاحب کو بھی، اور جو ہیں سابقہ وزیر خارجہ جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں ان کو بھی باعزت بری کیا، اور انہوں نے کہا کہ کوئی اس میں نیشنل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی نہیں ہوئی، اور جو پراسیکیوشن ہے وہ ثبوت نہیں دے سکی کہ کہاں پہ کون سا جو ہے جو قومی جو سیکرٹ تھا وہ انہوں نے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کے لیے لیک کیا۔ تو یہ کتنے وکیلوں نے کتنی فیسیں کمائی اس میں، اور جو عوام کا نقصان کتنا ہوا، اس کا جواب کون دے گا؟ یہ ہم آج سوال آپ کے پاس چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویلاگ میں۔